जो करे नफरत की बातें, अरे मौलवी पंडित कोई तो वो है जालिम, वो है जाहिल, वो बड़ा नादान है कि मिल के रहते हैं जहाँ पर। सामने हो, मैं उसी तरतीब से और उसी रिवायत को बरूएकार लाते हुए बहुत ही बेहतरीन लबो लहजे में कुरान मजीद को पढ़ने वाला कारी खुशिलहान सदरुल कुर्रा हजरत मौलाना कारी मंजर आलम साहब दामत बरकातुहुम उस्ताद शोबे हिफ्ज़ व क़िराअत व सदरुल कुर्रा जामिया तजवीदुल कुरान शहर अररिया को मैं दावत सुखन दे रहा हूँ। आप तशरीफ लाएं और कुरान मजीद की खूबसूरत तिलावत और शानदार लबो लहजे से, शानदार अंदाज से आप इस प्रोग्राम को, इस बाबरकत प्रोग्राम को आप शुरू करें। जनाब मौलाना कारी मंजर आलम साहब शहर अररिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر
فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.